अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे और हम भी खैरियत से हैं। आज हमारा दूसरा दिन है। स्वाद से आगे की तरफ हम बढ़ेंगे और मांगक्याल की तरफ जाएंगे और मांगक्याल से होते हुए वहाँ पे हम लोग जीप रेंट पे लेंगे और जीप करवा कर हम टेप बांडा की तरफ जाएंगे। लेकिन रास्ते में जो जो व्यूज़ आते रहेंगे और खूबसूरत जगह आती रहेंगी, हम वहाँ पे स्टे भी करेंगे, साथ साथ वीडियोस भी बनाएंगे, लाइव भी आएंगे, आपको बताते भी रहेंगे और आप लोगों ने उसके ऊपर कमेंट्स भी करने हैं, लाइक भी करना है और सब्सक्राइब भी करना है। अब जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जा रहे हैं तो आपको देखिए हम वीडियो भी बना के बता रहे हैं और कितने सरसब्ज पहाड़ हैं, इसलिए तो अल्लाह पाक की कुदरत यहाँ पर ही नज़र आती है। वो हाल तो हर जगह पे है अल्लाह पाक की कुदरत, लेकिन यहाँ पे कुछ अल्लाह पाक ने अपने कुदरती मनाजिर बहुत प्यारे रखे हुए हैं, इसलिए यहाँ पे बारिशें, मौसम, बर्फ़बारी, हर किस्म का मौसम यहाँ पे होता है और ज़्यादातर यहाँ पे मौसम बहुत खूबसूरत ही रहता है। मैं आपको ये बताता चलूँ कि यहाँ पर जब हम आए हैं पेशावर से, तो यहाँ के मौसम में और पेशावर के मौसम में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। पेशावर में 48-49 सेंट गर्मी थी, लेकिन यहाँ पर जब हम आए हैं तो यहाँ पे बहुत भी ज़ोर हो तो 18 to 20 दर्जा हरारत पे मौसम था। और ये आप खुद अंदाज़ा भी कर सकते हैं कि कितना खूबसूरत और कितना प्यारे नज़ारे यहाँ पे अल्लाह पाक की नज़र आते हैं। अब जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जा रहे हैं तो साथ साथ हमारे दरिया भी चल रहा है और यहाँ पे जिसको देखें वो लोग आए हुए थे। कोई मोटरसाइकिल पे आया हुआ था, कोई बाइक पे आया है, कोई गाड़ी में आया है, कोई टैक्सी करा के आया, कोई रेंट की गाड़ियों में आए हुए। मुख्तलिफ़ किस्म के लोग बड़ी मुश्किल के साथ अपना आते रहे। ये भी हम मांगक्याल पहुँच गए और यहाँ पे हम लोगों ने गाड़ी रेंट पे करवाई थी और यहाँ पे जो गाड़ी का रेंट था या किराया था, ठीक है, वो टेप बांडा तक सुबह 10 से लेके शाम 5 बजे तक 10,000 रुपये थे। मुँह से तो ये ज़्यादा बताते हैं कि जी 15,000 दे दें, 16,000 दे दें, लेकिन आपको इसके लिए बारगेनिंग करनी पड़ेगी उनके साथ। हम लोगों ने तो 10,000 रुपये पे करवाई थी और ये पराडो जीप थी। और माशाल्लाह पराडो ही आप इधर इसलिए करवाएंगे कि जैसे जैसे मैं आगे बढ़ूँगा तो आपको इधर के रास्तों की समझ पड़ेगी कि रास्ता यहाँ पे कितना ख़राब है। और अगर आप वो सादी जीप करवाते हैं तो आप लोग कमर का दर्द निकल सकता है, उछल उछल के आप जाते रहेंगे। तो बेहतर ये कि आप पराडो करवाएं तो रिलैक्स जाए, 1,000-2,000 रुपये को आप ना देखें और आगे बढ़ते गए। ये हम लोगों ने एड्रेस से उनको कंफर्म किए और फिर आगे हम बढ़ते रहे। अभी जैसे जैसे हम आगे जाएंगे ये दरिया आपको नज़र आ रहा है और ये दरिया का व्यू आपको ऊपर से भी फिर नज़र आएगा। और जैसे ही हम आगे जाएंगे तो इतना खूबसूरत नज़ारे होंगे कि जिसके वर्डिंग हमें मिलेगी नहीं कि हम बयान कर सके अपने अल्फाजों में। अभी जैसे कि यहाँ से जब जीप निकलती है तो वो अपनी क्लियरेंस करा के निकलती है कि जी हम ऊपर जा रहे हैं, अपनी एंट्री करवाई है इन्होंने। तो खुदा ना खासा कोई भी हादसा पेश आए तो इनके जो अपने एंट्री कराई होती है ये इंतज़ामिया है, तो उनको पता होता है कि हमारे यहाँ से इतने बंदे ऊपर गए हैं और अभी तक लौट कर वापस नहीं आए। तो ये इन्होंने अपनी एंट्री करवाई थी कि जी हम 10 बजे से लेके 5 बजे तक ऊपर होंगे। और अच्छा इनके पास कोई स्पेशल सिम्स भी होती हैं जिनके सिग्नल्स उधर चल रहे होते हैं, लेकिन हमारे पास जैस भी थी, टेलिनार भी था, यूफोन भी थी और वारिद भी था, लेकिन चारों के सिग्नल्स ऊपर नहीं थे। तो फिर मैंने जब इनसे पूछा तो इन्होंने कहा कि ये इधर हमारे पास दूसरी सिम्स होती है SS के नाम से, तो वो हम लोगों ने ली हुई है, जिसके सिग्नल्स ऊपर पहाड़ों में भी काम कर रहे होते हैं। अच्छा कि अभी ये एंट्री का प्रोसेस अभी तक स्टार्ट ही है और ये जैसे एंट्री होगी तो फिर हम आगे स्टार्ट करेंगे।
تو یہ اپنی زبان بھی، ان کی زبان بھی کوئی دوسری ہے، وزیرستانی ہے کہ کیا ہے، یہ مجھے سمجھ نہیں پڑی. اور انہوں نے مجھے بتایا بھی تھا کہ جو ان کی لینگویج ہے یہاں پہ وہ کون سی ہے. یہ بھی ہم لوگوں نے بسم اللہ کیے ہیں یہاں سے، اور ابھی ہم آگے بڑھنا سٹارٹ کریں گے. یہ میں ذرا اس لیے خاموش ہوں کیونکہ آپ کو ان کی لینگویج کی سمجھ ہے کہ کون سی لینگویج بول رہے ہیں. اگر آپ لوگوں کو سمجھ ہے تو آپ کمنٹس میں پاس کر سکتے ہیں کہ یہ لینگویج یہ انہوں نے بولنا سٹارٹ کی ہے. ابھی ہم جیسے جیسے آگے بڑھیں گے تو آپ کو قدرتی نظارے نظر آئیں گے. اور یہ راستہ تو ابھی بہت صاف ہے جو آپ کو نظر آ رہا ہے. جیسے جیسے ہم آگے بڑھتے جائیں گے آپ کو یہ راستہ اتنا خطرناک نظر آئے گا، اور یہ اور تب ہوتا رہے گا. اچھا، یہاں پہ اس روڈس کی منظوری آ چکی ہے، کام سٹارٹ ہے، اور یہاں کے لوگوں کے بقول یہ ہے کہ جی 1 سال کے اندر اندر یہ راستہ بن جائے گا. اب دیکھتے ہیں کہ بنتا ہے کہ نہیں بنتا. نیکسٹ ایئر جب ہم آئیں گے انشاءاللہ تب پھر بھی میں آپ کو ادھر کی ویڈیو بنا کے بتاؤں گا آفٹر اور بیفور کر کے کہ پہلے راستہ کیسے تھا اور اب راستہ کیسے ہے. یہاں پہ اب آہستہ آہستہ ہم آگے جا رہے ہیں. یہاں پہ 20 سے زیادہ اسپیڈ پہ جا بھی نہیں سکتی تھی گاڑی کیونکہ راستہ بہت زیادہ یہاں پہ خراب تھا. اور یہ یہاں تک بھی لوگوں کی ایکسس تھی اور گاڑی آ سکتی تھی آپ کی اپنی، لیکن جب اس سے آگے جیسے جیسے بڑھتے رہیں گے تو راستہ بہت زیادہ خراب ہو جاتا ہے. اور اپنی گاڑی میں میں آپ کو یہی مشورہ دوں گا کہ آپ کہیں پہ اسٹے کریں اور وہیں پہ پارک کریں اور جیپ کروائیں، کیونکہ گاڑی کو بہت زور ملتا ہے. تو واپسی بھی کرنی ہوتی ہے، سب کچھ کرنا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے آپ کی اپنی گاڑی کو ٹھیک ٹھاک ہونا چاہیے. تو یہاں پہ جو ہے جیپ ہی چلتی ہیں، اور ساتھ ساتھ یہ دیکھ لیں کتنے کچے گھر ہیں. یہاں پہ جب ہوائیں اور طوفان آیا ہوتا ہے یہ پورے گھر لرز رہے ہوتے ہیں، لکڑیوں سے بنے ہوئے زیادہ تر، اور لوہے کی چھتیں ہوتی ہیں، لوہے کی چادر جو آپ دیکھتے ہیں. تو پورا گھر گڑ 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 گڑ. یہ انہی لوگوں کی ہمت ہے کہ یہاں پر رہ رہے ہیں یہ لوگ، انہی لوگوں کی یہ ہمت ہے کہ یہاں پر رہ رہے ہیں. اور آپ یقین مانیں کہ یہ راستے اتنے خراب ہیں، اور یہ یہاں پہ آپ کو ایسے کوئی بھی نہیں ملے گا کہ جس کا وزن بہت زیادہ ہو، یا وہ جتنے بندے بھی آپ کو نظر آئیں گے یہاں پر، یہاں کے رہائشی اسپیشلی کمزور ہوں گے. اور ان کی بزرگ عورتیں ہو گئی، آدمی ہو گئے، وہ شہر کے مقابلے میں جو نوجوان لڑکے ہیں ان سے تکڑے اور صحت مند اور تندرست ہیں. یہ آپ آگے ابھی ہم چلتے جائیں گے اور میں آگے آپ کو اس پانی کا ویو بھی بتاؤں گا، صحیح دودھ کی طرح وائٹ اور صاف اور شفاف. اچھا، ادھر ایک تو چشموں کا پانی آ رہا ہے، دوسرا یہاں پہ گلیشیئر جب پگھل رہے ہوتے ہیں تو اس کا پانی آ رہا ہے. دونوں پانی مکس ہو کے نیچے آ رہے ہیں. تو یہ آپ میرے ساتھ دیکھ سکتے کہ یہ راستہ کتنا خراب اور کتنا ہوا ہے. اور ہم بالکل سلو جا رہے تھے. میرے ساتھ میرے بچے بھی تھے، میری والدہ بھی تھی. تو اس کو ہم لوگوں نے یہی کہا تھا ڈرائیور کو کہ ہمیں کوئی جلدی نہیں ہے، آپ بالکل سلو جائیں، ٹھیک ہے، آرام سے جائیں، کوئی ایشو نہیں ہے، ٹائم کا کوئی ایشو نہیں ہے، آپ نے بالکل سلو جانا ہے اور اسٹے کرتے ہوئے جانا ہے. تو ہم جیسے جیسے آگے بڑھتے رہے تو جہاں بھی ہمیں خوبصورت جگہ نظر آتی تھی تو ہم اس کو کہتے تھے کہ اسٹے کریے. یہ والے پانی کا آپ کو کہہ رہا تھا کہ میں ابھی